नाज़रीन, पाकिस्तान के अजीम सियासी लीडर ने आखिरकार वो ऐलान कर ही दिया जिसका सबको बेसब्री से इंतजार था। पीडीएम की सारी चालें, तदबीरें, प्लानिंग्स उल्टी पड़ गईं। वो जो कप्तान को असेंबलियां तोड़ने से डरने का ताना दिया करते थे, अब कप्तान के एक ऐलान पर ही खुडे लाइन लग गए हैं। इमरान खान के एक मास्टर स्ट्रोक के आगे मफाहमत के बादशाह की मफाहमत, नवाज शरीफ के सियासी चालबाजियां और डीजल की चलाकियां ढेर हो गई हैं और कप्तान ने असेंबलियां तोड़ने का ऐलान करके सबको अब्दी नींद सुला दिया है। लेकिन यहाँ गौर तलब सवालात ये हैं कि क्या पीडीएम इमरान खान के ऐलानात पर रद्देअमल में कोई सियासी चाल चलेगी या असेंबलियां टूटने देगी? क्या परवेज इलाही ने पंजाब असेंबली भी तोड़ने के लिए हामी भर दी है? क्या पंजाब का निगरान वज़ीर आला तहरीक इंसाफ से होगा? क्या आम इंतखाबात एक बार फिर रमजान में होंगे? क्या गवर्नर पंजाब असेंबली तोड़ने की समरी पर दस्तखत करेंगे? वीडियो में आगे चलकर इन सारे सवालों का खुलासा किया जाएगा और बताया जाएगा कि इमरान खान का पंजाब असेंबली तोड़ने का ऐलान, परवेज इलाही ने समरी गवर्नर को भेज दी। मुल्की तारीख में दूसरी मरतबा रमजान में इंतखाबात का इम्कान, पंजाब असेंबली तहलील के बाद निगरान वज़ीर आला का तकर्रुर, जमान पार्क में पीटीआई सीनियर क़यादत का इजलास, इमरान खान ने अहम फैसले कर लिए, मोनिस इलाही का इमरान खान को वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बैठने की तैयारियां करने का मशवरा। नाज़रीन, इमरान खान ने एक बार फिर मुल्क की भाग दौड़ संभालने की तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं, जबकि शहबाज हुकूमत वज़ीर आला हाउस से अपना बोरिया बिस्तर समेटने में जट गई है, क्योंकि इत्तेहादी टोले को उम्मीद नहीं थी कि इमरान खान परवेज इलाही को इत्तेमाद का वोट दिलवाने के बाद असेंबलियां तहलील कर देंगे। और ये भी इतलात हैं कि असेंबली की तहलील के बाद निगरान हुकूमत तहरीक इंसाफ की होगी। लेकिन क्या पीडीएम इतनी आसानी से अपनी हुकूमत को खत्म करने देगी? क्या शहबाज शरीफ हाथ आई बाजी हार गए हैं? नवाज शरीफ ने नून लीग की शिकस्त का सारा मलबा शहबाज शरीफ पर क्यों डाल दिया? क्या एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान को ही मुल्क का वज़ीर आज़म बनाने को तैयार हो गई है? बड़ी खबरों ने तहलका मचा दिया। नून लीग पीडीएम में शामिल होकर खून के आंसू रोने लगी। रायवंड की सियासी जमात बनने पर बड़े मियाँ सीखपा छोटे मियाँ को बड़ा हुक्म दे दिया। कप्तान की जीत के बाद मरियम नवाज वतन वापसी से कतराने लगी। निगरान सेटअप से मुतालिक जमान पार्क में हम फैसले हो गए। क्या इस बार आम इंतखाबात रमजान के महीने में होंगे? इलेक्शन कमीशन ने वाजे कर दिया। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली कब तहलील होगी? अहम फैसला हो गया। पीडीएम जमातों के दरमियान टेलीफोनिक राब्तों में तेजी। नवाज शरीफ का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से टेलीफोनिक राब्ता। अपोजिशन का ईवान बाला में हुकूमत को टफ टाइम देने का फैसला। नाज़रीन, पीडीएम ने अपनी अब तक की सारी ताकत और अप्रोच का इस्तेमाल करते हुए इमरान खान को हर महाज पर बाखूबी शिकस्त देने की कोशिश की, लेकिन इस टोले की सारी कोशिशें रायगा गईं, जिसकी ताज़ा मिसाल इमरान खान का परवेज इलाही की जीत के बाद असेंबलियां तोड़ने का फैसला है। क्या आम इंतखाबात रमजान में होंगे? पीडीएम ने क्या इब्तदाई हिकमत अमली तैयार कर ली है? इस पर बात करने से पहले हम आपको बता दें कि ताज़ा तरीन सर्वे में इमरान खान मुल्क के सबसे मकबूल लीडर करार पाए हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक IRIS नामी इदारे की जानब से अवामी राय पर मबनी ताज़ा तरीन सर्वे में मुल्क के लीडरों की मकबूलियत जानने की कोशिश की गई। सर्वे में इमरान खान 56% के साथ मुल्क के सबसे बड़े मकबूल लीडर करार पाए, जबकि पीडीएम क़यादत मजमूई तौर पर भी पीटीआई चेयरमैन के मुकाबले में निस्फ मकबूलियत भी हासिल न कर सकी। सर्वे के दौरान 56% अफराद ने इमरान खान पर एतमाद करते हुए कहा कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ही मुल्क को मुश्किलात से निकाल सकते हैं, जबकि मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ को 19% पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ जरदारी को बिलावल भुट्टो को महज 1% अवाम का एतमाद हासिल है। मुल्क के वज़ीर आज़म और मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ 0% अवाम की हिमायत हासिल कर सके, यानी मुल्क के सबसे गैर मकबूल लीडर करार पाए। यूँ इमरान खान की 56% मकबूलियत के मुकाबले में वफाकी हुकूमत की इत्तेहादी जमातों की क़यादत मजमूई तौर पर भी महज 22% अवामी हिमायत हासिल कर सके। इस हवाले से तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी का कहना है कि IRIS का सर्वे हमारे मुख्तदर हलकों की आंखें खोलने के लिए काफी होना चाहिए। 79% पाकिस्तानी समझते हैं कि मुल्क गलत सिमत में जा रहा है। फवाद चौधरी ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने बयान में कहा कि सर्वे के मुताबिक 59% अफराद की माली हालत पिछले साल से बदतर हुई है और 71% लोग फौरी इंतखाबात चाहते हैं। नाज़रीन, उधर पीडीएम में शामिल चंद जमातों का अवामी ग्राफ काबिल कदर था, लेकिन इस नाम नेहाद इत्तेहाद ने न सिर्फ उन जमातों का ग्राफ नीचे गिराया, बल्कि मुस्तकबिल में भी इन्हें अवाम के नजरों में गिरा दिया है। और वाहिद एक खान साहब भी हैं जो अवामी उमंगों की तर्जुमानी कर रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही ने पंजाब असेंबली तहलील कर दी है। तर्जुमान पीटीआई फवाद चौधरी ने कहा कि वज़ीर आला ने असेंबली तोड़ने की समरी पर दस्तखत कर दिए। गवर्नर ने 2 दिनों में समरी मंजूर न की तो असेंबली 48 घंटों में खुद ब खुद टूट जाएगी, जबकि चौधरी मोनिस इलाही के मुताबिक असेंबली तहलील करने का वादा पूरा हो गया। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही की जानब से सूबाई असेंबली तहलील करने का फैसला किए जाने के बाद इनके साहबजादे और रुकन कौमी असेंबली चौधरी मोनिस इलाही की जानब से ट्विटर पर पैगाम जारी किया गया है। इन्होंने पंजाब असेंबली की तहलील की एडवाइस शेयर करते हुए लिखा
دکھا کہ وعدہ پورا کر دیا. انشاءاللہ عمران خان کو جلد وزیر اعظم کی کرسی پر دیکھیں گے. اس حوالے سے فواد چودھری کہتے ہیں کہ ہمارا پاکستان کے عوام سے وعدہ تھا کہ ہم عوام میں واپس جائیں گے. آج عمران خان نے وہ وعدہ پورا کر دیا. یہ دونوں حکومتیں ہماری اپنی حکومتیں تھیں. ہم نے اپنی حکومتیں ختم کر کے اس اعتماد کا اظہار کیا ہے کہ عوام کے پاس میں جانے میں کوئی رکاوٹ نہیں. آج عوام بھی صرف عمران خان پر اعتماد کرتی ہے. یہاں پر میں چودھری پرویز الہی اور حسین الہی اور اراکین اسمبلی کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جس طرح انہوں نے ایک اصول کے خاطر ساتھ دیا. ناظرین اب مدعا یہ ہے کہ کیا گورنر پنجاب اسمبلی ٹوٹنے کے اسمبلی پر دستخط کریں گے. تو اس حوالے سے مسلم لیگ نون کے رہنما ملک احمد خان نے کہا کہ گورنر پنجاب اسمبلی کی تحلیل کے اسمبلی پر ضرور دستخط کریں گے. ہم الیکشن میں ان کا مقابلہ کریں گے. ان کی بھول ہے کہ یہ الیکشن میں جیت جائیں گے. ان کا کہنا تھا کہ یہ رات 12 بجے تک اسمبلی اجلاس چلاتے ہیں. اگلے دن کی کارروائی رات 12:05 پر شروع کرتے ہیں. میں نے اسپیکر سے کہا ہمیں آپ کے نمبر پر اعتراض ہے, جبکہ اسپیکر نے پولنگ ایجنٹ تعینات کرنے کی درخواست نہیں مانی. انہوں نے کہا کہ اسپیکر نے پروسیجر کو بلڈوز کیا. سپریم کورٹ کی ہدایت کے مطابق پارٹی قائد کی ہدایات کے خلاف کوئی ووٹ نہیں ڈال سکتا. آئین اور قانون کے مطابق اسمبلی کی ووٹنگ کہیں بھی چیلنج نہیں کی جا سکتی. لیکن رہنما نے کہا کہ یہ اپنی سیاست کو اس نہج پر لے گئے جہاں پر ان سے بات ہو سکتی ہے نہ مذاکرات. معاشی حالات بہت خراب ہیں. نگراں حکومت بڑے فیصلے لینے کی پوزیشن میں نہیں ہے. ناظرین کرام آپ کو بتائیں کہ پاکستان کے نئے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا ڈنڈا چل گیا ہے, جس کے بعد پی ڈی ایم اور طاقتور حلقوں نے بھی عام انتخابات کی تیاریاں شروع کر دی ہیں. تازہ ترین میڈیا رپورٹس کے مطابق حکام الیکشن کمیشن نے کہا کہ جیسے بھی حالات ہوں الیکشن کمیشن انتخابات کے لیے تیار ہے. ماہرین کے مطابق آئین کا آرٹیکل 224 واضح ہے کہ جب قومی اسمبلی یا صوبائی اسمبلی اپنی آئینی مدت پوری ہونے پر تحلیل ہوگی تو 60 روز کے اندر نئے الیکشن کروائے جائیں گے. قبل از وقت اسمبلی تحلیل کی صورت میں 90 روز کے اندر انتخابات ہوں گے. آرٹیکل 112 کے ذریعے اگر گورنر چیف منسٹر کی اسمبلی پر دستخط نہیں کرتے تو 48 گھنٹے کے اندر اسمبلی خود بخود تحلیل ہو جائے گی, جس کے بعد چیف منسٹر کیئر ٹیکرز کے لیے اپوزیشن لیڈر کو خط لکھے گا اور دونوں طرف سے نگراں وزیر اعلیٰ کے لیے 2 نام بھیجے جائیں گے. 3 دن کے اندر نگراں وزیر اعلیٰ پر چیف منسٹر اور اپوزیشن لیڈر کا اتفاق نہ ہوا تو معاملہ پارلیمانی کمیٹی کے پاس جائے گا, جس میں دونوں کی مساوی نمائندگی ہوگی. پارلیمانی کمیٹی کے پاس بھی 3 دن کی مہلت ہوگی اور 3 دن میں اگر پارلیمانی کمیٹی نے نگراں وزیر اعلیٰ کے نام پر اتفاق نہ کیا تو حتمی فیصلے کے لیے معاملہ چیف الیکشن کمشنر کو جائے گا. چیف الیکشن کمشنر 2 دن کے اندر کیئر ٹیکرز کا فیصلہ کرنے کا پابند ہوگا. ملک میں جاری سیاسی پولرائزیشن ظاہر کر رہی ہے کہ کیئر ٹیکرز کا حتمی فیصلہ الیکشن کمیشن کو ہی کرنا پڑے گا, کیونکہ مسلم لیگ نون اور پی ٹی اے کسی مکالمہ آرائی کے لیے تیار نہیں. دوسری طرف حال ہی میں الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کو بتایا کہ ملک میں عام انتخابات کم از کم 7 ماہ سے قبل نہیں ہو سکتے, کیونکہ صرف انتخابی حد بندیوں کے لیے اضافی 4 ماہ درکار ہیں. الیکشن کمیشن نے کہا تھا کہ جب تک نئی حلقہ بندیاں نہ ہوں انتخابات صاف اور شفاف نہیں ہو سکتے. صاف اور شفاف انتخابات کروانے کے لیے اسے رواں سال اکتوبر تک کا وقت چاہیے. 7 ماہ کا وقت مانگنے کی بڑی وجہ الیکشن کمیشن نے یہ بتائی کہ اسے آبادی کے لیے نئے تخمینے کے حساب سے نئے انتخابی حلقوں کے لیے حلقہ بندیاں کرنے کی ضرورت ہے. آئین اور الیکشن قوانین کے مطابق نئی حد بندیاں الیکشن کروانے کے لیے بنیادی قدم ہے. انتخابی امور کے ماہرین کے مطابق ان کے خیال میں صدارتی ریفرنس کے ذریعے الیکشن کمیشن کو پرانی حلقہ بندیوں کی بنیاد پر ایمرجنسی انتخابات کروانے کا اختیار دیا جا سکتا ہے.